बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम अदबीर इमरान खान की जेल के अंदर से वो खबर लिए हैं जो आज से पहले कोई भी मीडिया चैनल नहीं चला रहा और ना ही किसी ने वो खबर दी है। तो आज हम अदबीर ने जो इंकशाफात किए हैं इमरान खान के साथ जेल में क्या हो रहा है, उसके बाद हम अदबीर को ये भी खतरा है कि उनकी नौकरी खतरे में पड़ सकती है। तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा अहम है, वीडियो देखें। वीडियो देखने के बाद इस पर डिटेल से बात करते हैं। जब से मैंने मैदान सहाफत में कदम रखा है तो ये शायद एक इत्तेफाक है या कोई हमारी सहाफत में कोई प्रॉब्लम है या हमारी शख्सियत में कोई मैन्युफैक्चरिंग डिफ़ॉल्ट है कि पहली दफ़ा मैं नौकरी से निकला था 1994 में, तो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। फिर दूसरी दफ़ा मैं अखबार का एडिटर था, मुझे इस्तीफ़े पे मजबूर किया गया कि एडिटरशिप से इस्तीफ़ा दे दो, तो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। फिर जब मेरे पे पाबंदी लगी तो परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, और फिर दोबारा जब मुझ पे पाबंदी लगी तो फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। फिर जब मेरे पे मसले मसाइल हुए, हमला हुआ मेरे पे और गद्दारी का इल्ज़ाम लग गया, तो फिर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, फिर मसले मसाइल हो गए। फिर इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो उस दौर में भी पाबंदी लग गई। आजकल दोबारा जो है वो हमारे कुछ साथी जो है मुस्लिम लीग नून में जो हमारे दोस्त हैं वो कुछ नाराज हैं, कुछ नाराज नहीं है। तो देखिए मसला ये है कि पाकिस्तान में जो सहाफत है ना, ये इसलिए मुश्किल हो गई है कि सहाफत में पोलराइजेशन बहुत बढ़ गई है और हर सहाफ़ी से या टीवी एंकर से ये तवक्को की जाती है कि वो किसी ना किसी पार्टी को सपोर्ट करेगा। तो जब हम इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे, हम उन पे तनकीद करते थे कि भाई आप ये गलत कर रहे हैं, आप ये गलत कर रहे हैं, तो तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया पे जो उनके ट्रोल्स थे या उनकी जो साइबर फोर्स थी, वो कहती थी ये तो पटवारियों के लिफाफे हैं, इन्होंने तो मुस्लिम लीग नून से पैसे पकड़े हुए हैं। अब वही बातें मुस्लिम लीग नून वाले कहते हैं इस तहरीक इंसाफ से पैसे पकड़े हुए हैं। अब आप बताएं काजी साहब, आपको भी इतना अरसा हो गया है सहाफत में, कभी तहरीक इंसाफ वाले भी जो है वो किसी को लिफाफा देते हैं, वो भी इमरान खान किसी को लिफाफा दे, पैसा दे। जो असेंबली में पैसे के हवाले से ख्वाजा साहब ने बात की है, ये पहले भी बातें आती रही हैं, खाकान अब्बासी साहब भी ये कहते रहे हैं। तो इसमें आप कैसे देख रहे हैं? करोड़ों में आ रहे हैं, सेनेट में हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो ये कोई क्या इसके पीछे क्या है अगर ये बात दुरुस्त है तो? देखिए अगर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है तो आपको घबराना नहीं चाहिए कि शायद किसी साबिक आर्मी चीफ को या साबिक DGISI को पार्लियामेंट की किसी कमेटी के सामने या पार्लियामेंट में तलब किया जाएगा, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनके साथ आप लाख इख्तलाफ करें, लेकिन एक बात तो तय है ना, वो उसमें कोई वो मुनाफकत नहीं करते। वो अपोजिशन में हो, हुकूमत में हो, वो एक ही बात करते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब अगर वज़ीर आज़म है तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई ऐसा काम करेंगे कि जिससे इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के ताल्लुकात ख़राब हों। तो इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि शहबाज शरीफ साहब की मौजूदगी में किसी आर्मी चीफ को पार्लियामेंट में बुलाया जाएगा। अच्छा मीर साहब, ये एक और बात कि ये भी इसको ज़्यादा अहमियत ना दें कि जो धमकियों की बात कर रहे हैं कि इन तमाम स्टेटमेंट्स के बाद उनको धमकी आई है। वज़ीर दिफा इज़ अ वेरी पावरफुल पोस्ट है, तो ये भी आप समझते हैं कि इट शुड बी नेग्लेक्टेड? देखिए एक कानूनी तरीका जो है उसके मुताबिक मामलात चल रहे हैं। मसलन फैज़ाबाद धरना केस जो है उसमें चीफ जस्टिस काजी फायज़ साहब जो हैं उन्होंने ये हुक्म दिया हुआ है कि ये इंक्वायरी की जाए कि फैज़ाबाद केस में जो उन्होंने फैसला सुनाया था उस पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ। उसको आप अमल दरामद केस कहते हैं। तो उसमें जनरल फैज़ के खिलाफ इंक्वायरी शुरू हुई है, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया है, उसमें और भी लोगों ने बयान रिकॉर्ड करवाए हैं। तो एक तो वो मामला चल रहा है। दूसरा, जनरल फैज़ साहब के कोई भाई हैं नजफ साहब, उनके खिलाफ एक अलग इंक्वायरी चल रही है। तो लेकिन ये जो दो इंक्वायरियां हैं इसका पार्लियामेंट से कोई ताल्लुक नहीं है। एक इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट ने शुरू की है, एक इंक्वायरी जो है वो काफ़ी पुरानी है और वो जो है चल रही है एंटी करप्शन की तरफ से। लेकिन जो इंक्वायरी नैब ने शुरू की थी, जो नैब में एक एप्लीकेशन दी गई थी जनरल फैज़ के खिलाफ, तो वो इंक्वायरी खुली और फिर बंद हो गई। और वो उस वक्त बंद हुई जब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इलेक्शन से पहले वजीर आजम थे, और नैब जो है वो आपको पता है कि वो तो हुकूमत के कंट्रोल में है।
تو میرا نہیں خیال کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جنرل باجوہ یا جنرل فیض کے خلاف کوئی ایسا کام کریں گے کہ جس سے کسی کو یہ کہنے کا موقع ملے کہ یہ جس ادارے سے وابستہ تھے اس ادارے کی جو ساکھ ہے اس پہ کوئی حرف آ گیا۔ اچھا میر صاحب، ایک اور بات، بڑی قداور شخصیات صحافت کی دنیا کی وہ حلقہ 130 کھولنے کی بات کر رہے ہیں، جو جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں ہمیں ہمارے لیڈر نے سچ بتانے سے روک رکھا ہے، ہم بتا سکتے ہیں کہ ہمیں میاں صاحب کو پارلیمان میں آنے سے کس نے روکا ہے، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ واٹ از یور ٹیک آن دس؟ دیکھیں، ایک طرف تو تحریک انصاف ہے، وہ دعویٰ کرتی ہے جی کہ پنجاب کے کچھ حلقوں میں بڑی دھاندلی ہوئی ہے، اور خاص طور پہ وہ NA 130 کا بڑا ذکر کرتے ہیں۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون ہے، اس کے بہت سے رہنما جو ہیں وہ بلوچستان صاحب مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر ہیں بلوچستان میں، انہوں نے خود کہا ہے کہ ان کو 3 کروڑ روپے دے کے ہروایا گیا ہے۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کے بھی ایک مندو خیل صاحب ہیں جو کراچی سے الیکشن ہارے ہیں، ان کے پاس اپنا کیس ہے، وہ کہتے ہیں ان کے خلاف دھاندلی ہوئی ہے۔ اور اسی طرح صوبہ خیبر پختونخوا میں جو JUI ہے، عوامی نیشنل پارٹی ہے، ان کے بھی شکوے شکایتیں ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کہتی ہے کہ پشاور میں بڑی دھاندلی ہوئی ہے۔ تو میری رائے یہ ہے کہ جب تحریک انصاف بھی کہہ رہی ہے دھاندلی ہوئی ہے، جب پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے دھاندلی ہوئی ہے، مسلم لیگ نون بھی کہہ رہی ہے دھاندلی ہوئی ہے، JUI اور ANP بھی کہہ رہی ہے دھاندلی ہوئی ہے، BNP مینگل بھی کہہ رہی ہے دھاندلی ہوئی ہے، محمود اجگزئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے، تو ایک ایک دو دو حلقے جو ہیں وہ سب کے جو ہیں کی فرمائش پہ کھول دیے جائیں، اور 8-10 حلقے جو ہیں ان کی انکوائری کے لیے جوڈیشل کمیشن بنا دیں، اس میں آپ NA 130 بھی شامل کر لیں، اس میں آپ ایک پشاور کی نشست ڈال لیں، ایک کراچی کی ڈال لیں، ایک کوئٹہ کی ڈال لیں، تو لیکن اگر آپ صرف کہیں گے کہ جناب صرف 130 کو کھولیں تو میرا خیال ہے کہ وہ پاسبل نہیں ہے، قابل عمل نہیں ہے۔ اس طرح کے حالات و واقعات جو ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں کہ جس سے کہ جو نگران حکومت کا تصور ہے اس پر مزید اعتراضات کیے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ جو نگران وزیر اعظم تھے انوار اللہ کاکڑ صاحب، وہ سینٹ کے الیکشن میں امیدوار بن گئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ان کو الیکٹ کرے، اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب وہ بن گئے ہیں جی نگران وزیر اعلیٰ سے اب وہ وفاقی وزیر داخلہ بن گئے ہیں، اور ساتھ میں وہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بھی بن گئے ہیں، اور وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے سینٹ کا الیکشن لڑ رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ نہ صرف مسلم لیگ نون بلکہ پیپلز پارٹی اور دیگر پارٹیاں بھی ان کو سپورٹ کریں۔ تو بقول عرفان صدیقی صاحب کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر جو نگران حکومتوں کی اہم شخصیات ہیں وہ اگر موجودہ حکومت میں بھی شامل ہو جائیں گی تو اس سے موجودہ حکومت کی کریڈیبلٹی جو ہے اس پہ اثر پڑے گا، موجودہ حکومت کی ساکھ مجروح ہوگی، اور ایسا لگے گا کہ جو آپ نگران حکومت میں آئے تھے تو آپ نے نگران حکومت میں آپ نے رہ کر ایسی کھیتی لگائی کہ اب آپ اس کی فصل کاٹنا چاہتے ہیں۔ تو دوسرے الفاظ میں عرفان صدیقی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت کی جو کچھ شخصیات اب موجودہ حکومت میں یا موجودہ پارلیمنٹ میں وہ اگر شامل ہونا چاہتی ہیں تو دراصل وہ اپنا جو نگران دور حکومت ہے اس میں جو ان کا جو کردار تھا اس کو بھی متنازع بنا رہی ہیں۔ تو گائز آپ نے دیکھا کہ حمد میر نے جو بہت بڑا انکشاف کیا وہ یہی ہے کہ شہباز حکومت اب چند دنوں کی مہمان ہے، کیونکہ عمران خان کو جیل میں منانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور عمران خان سے اب معافیاں ترلے کی جا رہی ہیں تاکہ عمران خان مان جائے اور عمران خان کو دوبارہ حکومت دی جائے۔ اور جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نظام حکومت جو ہے وہ کتنی جلدی سے بدل رہا ہے، اور اس کے بعد سے حمد میر نے جو خبر دی ہے جیل کے اندر سے وہ یہی ہے کہ عمران خان کو بہت زیادہ منانے کی کوشش کی جا رہی ہے، عمران خان مان جائے، اور عمران خان کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ سے ڈیل دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بہت زیادہ عمران خان سے معافیاں ترلے کیے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان جلد سے جلد جیل سے باہر آ جائیں اور یہ حکومت دوبارہ عمران خان کو دی جائے، اور شہباز حکومت اب چند دنوں کی مہمان ہے۔ تو گائز اس بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اگر میرے چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔